बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। खबरनामे का आगाज करते हैं। सबसे पहली खबर है नारोवाल से। नारोवाल में शादी से इनकार पर नौजवान ने 22 साल खातून को छुरियों के वार करके मौत के घाट उतार दिया। मुलजिम फरार, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। नारोवाल के नवाही गांव कला राजा सिंह में बाअसर नौजवान मोहम्मद सलमान ने शादी के इनकार पर 22 साल समरा बीबी को छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया। मेहनत कश अब्दुल्ला की 22 साल बेटी समरा बीबी खेतों में काम करने के लिए जा रही थी कि मुलजिम सलमान खातून को कत्ल करके फरार हो गया। चूनिया में घर की बोसीदा छत गिर गई। मलबे तले दबकर एक शख्स जाँ बहक, एक जख्मी हो गया। चूनिया में घर की बोसीदा छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक हो गया जबकि एक जख्मी हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मी गुलाम मुर्तजा भुट्टो को अस्पताल मुंतकिल किया, जहां उसकी हालत अब खतरे से बाहर बताई जाती है। सवात मिंगोरा के नवाही इलाका अमान कोट में अफसोसनाक वाकया पेश आया। नामालूम अफराद ने 3 साल बच्चे एहसान का गला काट दिया। मिंगोरा के नवाही इलाके में नामालूम अफराद ने 3 साल बच्चे एहसान का गला काट दिया। मिंगोरा में इंसानियत सोज वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। बच्चे को तशवीशनाक हालत में तिब्बी इमदाद के लिए सैदो शरीफ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जिले इंतजामिया नौशहरा की बड़ी कार्रवाई। जहांगीरा के इलाके में सब्जियों को गंदे पानी से साफ करने वाला गिरोह गिरफ्तार। मुलजिमान गटर के पानी से सब्जियां धो रहे थे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मिस वजीर ने छापा मारकर 5 अफराद को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नौशहरा ने छापा मारकर अवाम की सेहत और जान से खेलने वाले अनासिर को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान गंदे पानी से सब्जियों को धो रहे थे। असिस्टेंट कमिश्नर ने भारी जुर्माना भी आयद किया है। उधर आजाद कश्मीर में महकमा सेहत के मुलाजमीन का एहतजाज। ओपीडीज बंद, मरीज मुश्किलात का शिकार हैं। कोटली में भी पैरा मेडिक्स हेल्थ एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन का एहतजाज जारी है। कोटली आजाद कश्मीर में डीएचक्यू अस्पताल के पैरा मेडिकल स्टाफ ने हेल्थ एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन समेत तमाम तंजीमों ने रिस्क अलाउंस न मिलने पर एहतजाज जारी रखा हुआ है। दूसरी जानिब एहतजाज से ओपीडीज में मरीज परेशानी का शिकार हैं। मुलाजमीन अपना हक लेने के लिए डट गए। हुकूमत जायज मुतालबात पूरे करे वरना मुकम्मल तालाबंदी करने की धमकी दे दी। असिस्टेंट कमिश्नर कुनरी मोहम्मद हुसैन खोसा का एक्शन। पोल्ट्री डीलर्स की दुकानों पर छापे। जायद कीमत पर मुर्गी फरोख्त करने पर 4 दुकानें सील कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर कुनरी मोहम्मद हुसैन खोसा ने शहरियों की शिकायत पर मुर्गी की कीमत में इजाफा करने वाले पोल्ट्री डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनकी दुकानें सील कर दी। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर कुनरी का कहना था कि पोल्ट्री डीलर्स मनमानी कीमतों पर मुर्गी फरोख्त कर रहे थे, जिसकी वजह से शहरी 460 रुपए फी किलो मुर्गी का गोश्त लेने पर मजबूर हो गए थे। मेहराबपुर में सिंध हाई कोर्ट के अहकामात पर मुकम्मल अमल दरामद। तहसील भर में तजावुजात हटाने का सिलसिला तेज। ऑपरेशन में असिस्टेंट कमिश्नर और एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान ने भी हिस्सा लिया। तहसील मेहराबपुर में इरिगेशन की जमीनों पर कब्जा हटाने का सिलसिला जारी है। घरों को मिसमार कर दिया गया। मुतासिर लोगों ने एहतजाज करते हुए कहा कि महंगाई ने जीना महाल कर दिया है, ऊपर से हमारे घर भी मिसमार किए जा रहे हैं। अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल कराने के लिए जिला इंतजामिया नौशहरा की जानिब से वतड़ में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें जिला भर के सूबाई महकमे अवाम के रूबरू पेश हुए। रिपोर्ट कर रहे हैं नौशहरा से माजिद खटक। सूबाई हुकूमत के अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर नौशहरा की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर तहसील जहांगीरा अब्दुस्समद निजामानी के जेर निगरानी वतड़ में कुली कचहरी का इनेकाद किया गया। कुली कचहरी में महकमा सेहत, महकमा तालीम, CNW, पब्लिक हेल्थ और दीगर 28 सूबाई महकमों के अफसरान अवाम से रूबरू हुए। कुली कचहरी में इलाकाई अवाम ने उनको दरपेश मसाइल व शिकायत से मुतालिका महकमों के अफसरान को आगाह किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुस्समद निजामानी ने कहा कि अवाम के मसाइल इनके दहलीज पर हल करना हमारी अवलीन तरजीह है। जो भी इश्यूज मेजर हमारे रेज हुए हैं, जो कि काफ़ी सारे एजुकेशन डिपार्टमेंट के हवाले से थे, पब्लिक हेल्थ के हवाले से और शामिलाती ज़मीन के लिए जो इश्यूज हैं वो जहाँ पे रेज हुए हैं हमने तमाम नोट किए हैं और जो मुताल्लिका डिपार्टमेंट्स हैं उनके हवाले किए हैं। हमारी कोशिश यही होगी कि ये इश्यूज जल्द से जल्द रिजॉल्व हो जाएँ और ये जो खुली कचहरियों का सिलसिला है ये हमारा मुख्तलिफ दूर दूर के अजला में जो है ये जारी रहे एज पर गवर्नमेंट पॉलिसी। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुस्समद निजामानी ने अवाम के मसाइल व शिकायत के हल के लिए मुतालिका महकमों के अफसरान को मौके पर हिदायत जारी की। इलाके वतड़ के अवाम ने कुली कचहरी के इनेकाद और मसाइल हल करने के लिए अहकामात जारी करने पर जिली इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। माजिद खटक, टीवी टुडे न्यूज़, नौशहरा। मुरीदके में गुलशन जफर कॉलोनी मोहल्ला बट्टामाला में मकान में आग लग गई। रेस्क्यू 1112 ने बर वक्त कार्रवाई करके आग पर काबू पा लिया। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ।
आग लगने से 5 लाख रुपए मालियत का सामान और फर्नीचर जल गया। घर में बच्चों ने खेलते हुए माचिस जलाकर कमरे में आग लगा दी, जिसे देखते ही देखते पूरे कमरे में आग फैल गई। कमरे में मौजूद फर्नीचर और दीगर सामान जलकर राख हो गया। जमात इस्लामी के ज़ेर तमाम मजबूत खानदान, महफूज औरत, मुस्तहकम मुआशरा के स्लोगन से ख्वातीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें ख्वातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं जहांगीर कियानी की इस रिपोर्ट में। जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन PP33 के ज़ेर तमाम मजबूत खानदान, महफूज औरत, मुस्तहकम मुआशरा के स्लोगन से ख्वातीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर से ख्वातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का मकसद औरत की तकरीम, खानदान के इस्तेकाम और माँ के किरदार और औलाद की तरबियत की जदोजहद और माशरे में ख्वातीन के हकीकी मकाम की बहाली, ख्वातीन की सियासी, समाजी, माशी, कानूनी और तबी हकूक और उसके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से ख्वातीन का आगाही देना था। इस मौका पर निगरान विमन एंड फैमिली कमीशन डॉक्टर रुखसाना जाबी ने हाज़रीन से खिताब किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का प्रोग्राम हमने रखा था कि माशरे में जो बढ़ती हुई तलाक की वजह है उसका जायज़ा और उसका हल हम पेश करें कुरान और सुन्नत की रोशनी में। और ये प्रोग्राम उस मुहिम का हिस्सा है जो जमात इस्लामी इस वक्त मना रही है। 10 फरवरी से 10 मार्च तक हमने इस्तेकाम ख़ानदान मुहिम का ऐलान किया है, जिसका स्लोगन हम ये रखा है कि मुस्तहकम ख़ानदान, महफूज औरत और मुस्तहकम माशरा। तो हम ख़ानदानों को मजबूत करेंगे तो औरत महफूज होगी और फिर माशरा जो है वो इस्तेकाम पाएगा। तो इसी उन्वान के तहत हमने ये प्रोग्राम रखा था और इससे हमने पूरी तरह से डिस्कस किया है कि आज की बढ़ती हुई तलाक़ों की वजूहात क्या हैं और उनका हमें इलाज कैसे करना है। उसमें मर्दों की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, औरत की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं और ख़ानदान के हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी क्या बनती है, इदारों की ज़िम्मेदारी क्या है, हुकूमत की ज़िम्मेदारी क्या है। तो इन सारी चीज़ों को हमने इस प्रोग्राम के अंदर डिस्कस किया है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें बहुत अच्छा इसका रिस्पांस पूरे मुल्क के अंदर मिल रहा है। हज़ारों लोग जो हैं वो इस प्रोग्राम के अंदर शामिल हो रहे हैं, अपने मसाइल रख रहे हैं, अपनी चीज़ें रख रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं और अपने ख़ानदानों को बेहतर करने पर आमादा नज़र आ रहे हैं। कैमरामैन प्रिंस मुअम्मल के साथ जहांगीर कियानी, TV टुडे, खारियां। सिंध हुकूमत की जानिब से तालीमी बेहतरी के दावे और वादे वफा न हो सके। गौसपुर के इलाके अब्दुल मालिक मलिक में प्राइमरी स्कूल बुनियादी सहूलियात से महरूम है। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं गौसपुर से मीर इनायतुल्लाह। सिंध हुकूमत की जानिब से तालीमी इमरजेंसी के दावे तो किए जा रहे हैं, लेकिन वो दावे या तो कागजाती कार्रवाई या फिर बड़े शहरों तक महदूद हैं। गौसपुर के करीब गांव अब्दुल मालिक मलिक में भी एक ऐसा स्कूल है जहां पर बिल्डिंग, फर्नीचर और दीगर सहूलियात ना होने की वजह से बच्चे दरख्त के नीचे तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। जहां बच्चों को तालीम दी जाती है वहां बिल्डिंग और दीगर सहूलियात मुयस्सर नहीं हैं। जी बिल्कुल, हमारे गांव का स्कूल पिछले 18 सालों से चल रहा है। इस स्कूल को बिल्डिंग समेत दीगर बुनियादी कोई भी सहूलत गवर्नमेंट की तरफ से मुहैया नहीं की गई है। इस हवाले से हमने TO, DO, सेक्रेटरी और वजीर तालीम DC साहब सबको आगाह किया, लेकिन कोई भी हमारे स्कूल के बिल्डिंग के लिए एक्शन नहीं ले रहा है। 18 साल हो गए हैं इस स्कूल को और स्कूल का यही हालत है जो 18 साल पहले था। इंतज़ामिया ने कभी इस स्कूल की तरफ ध्यान नहीं दिया। ये गांव अब्दुल मालिक मलिक जो है वो एक कदीमी गांव है और यहाँ पर जो है सवे के तादाद में मासूम बच्चे हैं जो इस गांव से तालीम हासिल करते हैं, लेकिन यहाँ पर ना तो बच्चों के बैठने के लिए कोई टेबल है, ना बेंचें हैं, ना उनको जो दीगर फैसिलिटीज़ हैं वो दिए गए हैं। अब तक इस स्कूल को बिल्डिंग नहीं दिया गया है। जो बच्चे हैं वो एक अच्छे माहौल में तालीम हासिल नहीं कर रहे। हम इंतज़ामिया समेत वज़ीर आला सिंध और तालीम इनकी बातें सुन का ये कहना है कि हम वज़ीर आज़म और वज़ीर तालीम से मुतालबा करते हैं कि अब्दुल मालिक प्राइमरी स्कूल को बिल्डिंग और दीगर सहूलियात फराहम की जाए। कैमरा टीम के साथ इनायतुल्लाह, बालकानी TV। रिनाला खोर्द में चोचक प्रेस क्लब की तकरीब हलफ बर्दारी। RUJ पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी आबिद हुसैन मुगल, DUJ ओकाड़ा के चेयरमैन एजाज ताहिर कादरी की खुसूसी शिरकत। तर्जुमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सिफ्तैन शाह ने नौमुंतखब ओहदेदारान से हलफ लिया। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा TV टुडे अदनान चौधरी की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, चूचक प्रेस क्लब में शानदार तकरीब हलफ वफादारी का इनकाद किया गया, जिसमें साल 2020 से 21 के ओहदेदारान ने हलफ उठाया।
तकरीब में RUJ के जनरल सेक्रेटरी आबद मुगल और चेयरमैन DUJ इजाज ताहिर कादरी ने खुसूसी शिरकत की। तर्जमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सप्तान शाह ने सदर प्रेस क्लब चूचक शहजाद वट्टू और इनकी कबीना से हलफ लिया। तकरीब से खिताब करते हुए SDPO रिनाला सर्कल सरदार जफरुल हक डोगर ने कहा, पुलिस और सहाफ़ियों का चोली दामन का साथ है। सहाफ़ी अपने कलम से जराइम की निशानदही करे, हम इनको सदेबाब करेंगे। साबिक MPA मलक अकरम भट्टी ने कहा, सहाफत माशरे के लिए आईने का किरदार अदा करती है। तकरीब के मेहमान खुसूसी सैयद गुलजार सप्तान शाह ने कहा, सहाफत एक मुकद्दस पेशा है, ये दुखी इंसानियत की खिदमत करता है, जुल्म को इसके अंजाम तक पहुंचाता है। सहाफियों के लिए हुकूमत पंजाब हर तरह के वसाइल भरूवे कार लाएगी। सहाफियों के बच्चों के लिए तालीम, सेहत और सहाफियों की फलाह बहबूद के लिए तमाम तर इक़दाम किए जा रहे हैं। तकरीब के इख्तिताम पर सदर प्रेस क्लब चूचक शहजाद वट्टू ने आने वाले तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन टीम के साथ अदनान चौधरी, TV टुडे, रिनाला। नाज़रीन, नए पाकिस्तान के विजन की तकमील की जानिब अहम कदम जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तामीर से शहरियों को इंसाफ की जल्द फराहमी मुमकिन बनाई जा सकेगी। लालियां से रिपोर्ट कर रहे हैं काशिफ सुल्तानी। ये है सरगोदा रोड पर वाक़िया जुडिशल कम्प्लेक्स लालियां, जो लालियां की आवाम को इंसाफ उनकी दहलीज पर फराहम करने के लिए तामीर के आखिरी मराहल में है। जुडिशल कम्प्लेक्स की तामीर का बाकायदा आगाज मार्च 2020 में हो चुका है और तेजी से काम जारी है। मॉडल जिला चनियोड़ की तहसील लालियां में तकरीबन 22 करोड़ रुपए की लागत से जेर तामीर जुडिशल कम्प्लेक्स वजीर आजम के नारे शहरियों को इंसाफ की फराहमी उनकी दहलीज पर की जानब अहम कदम है। ये जुडिशल कम्प्लेक्स लालियां जो है, इसकी टोटल एक्सटर्नल और इंटरनल जो डेवलपमेंट है उसमें 7 कोर्ट रूम्स हैं, डबल स्टोरी बिल्डिंग ये होगी। जिला चनियोट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में चलते ये मंसूबे वजीर आजम इमरान खान के नए पाकिस्तान का अक्स और पंजाब हुकूमत की भरपूर काविशों की अक्कासी है। लालियां की अवाम के लिए बनाया गया ये जुडिशल कम्प्लेक्स इंसाफ की फरहमी के लिए अहम संगे मीर साबित होगा। कैमरामैन MM तबस्सुम के साथ काशिफ सुल्तानी, TV टुडे, लालियां। उधर आरिफवाला में क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की हिदायत पर तहसील कोर्ट में शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया गया। एडिशनल सेशन जज ने दीगर जजेज और बार ओहदेदारान के हमरा पौधा लगाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। मजीद अहवाल जानते हैं चौधरी। आरिफवाला में ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान मुहिम के तहत डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज पाकपतन अयूब मार्ट की हिदायत पर तहसील कचहरी में शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। एडिशनल सेशन जज इसहाक हाशा ने ASD सैयद अमजद शाह, मोहम्मद आजम राणा ASD, लियाकत अली रंजा ASD, नवीद खालिक ASD, सीनियर सिविल जज आरिवाला मोहम्मद अवैस, हाफिज मोहम्मद शाह सिविल जज, मोहम्मद हयात वट्टू सिविल जज, अतीकुर रहमान सिविल जज, मैडम मैमूना लिशारी सिविल जज, मैडम नगीन सिविल जज, सदर बार एसोसिएशन आरिवाला सफदर अली तूर एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी चौधरी वक्कास असलम गुज्जर एडवोकेट और राव मोहम्मद अयूब CDC समेत दीगर जजेस और सहाफ़ियों ने तहसील कोर्ट के अहाता में पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। इस मौका पर एडिशनल सेशन जज इसहाक हाशर और सीनियर सिविल जज मोहम्मद अवैस का कहना था कि पौधे लगाना सदका जारिया है। हमें चाहिए कि माहौल को आलूदगी से बचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं। पौधे तनावर दरख्त बनकर ऑक्सीजन का किरदार भी अदा करते हैं। हमें चाहिए कि खुद भी पौधे लगाएं और दीगर को भी अपने हिस्से का पौधा लगाना चाहिए। शजरकारी मुहिम में महकमा जंगलात के रेंज ऑफिसर दिलदार हुसैन और दीगर अमला भी मौजूद था। अवाम के मसाइल और शिकायत उनकी दहलीज पर हल कराने के लिए जिला इंतजामिया नौशहरा की जानिब से नौशहरा के इलाके वतड़ में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं नौशहरा से माजिद खटक। सूबाई हुकूमत के अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर नौशहरा की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर तासीफ जहांगीर अब्दुस्समद निज़ामानी के ज़ेर निगरानी वतड़ में कुली कचहरी का इनेकाद किया गया। कुली कचहरी में महकमा सेहत, महकमा तालीम, CNW, पब्लिक हेल्थ और दीगर 28 सूबाई महकमों के अफसरान आवाम से रूबरू हुए। कुली कचहरी में इलाकाई अवाम ने उनको दरपेश मसाइल व शिकायत से मुतालिका महकमों के अफसरान को आगाह किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुस्समद निज़ामानी ने कहा कि अवाम के मसाइल इनके दहलीज पर हल करना हमारी अवलीन तरजीह है। जो भी इश्यूज मेजर हमारे रेज हुए हैं, जो कि काफ़ी सारे एजुकेशन डिपार्टमेंट के हवाले से थे, पब्लिक हेल्थ के हवाले से और शामिलाती ज़मीन के लिए जो इश्यूज़ हैं वो यहाँ पे रेज हुए हैं, हमने तमाम नोट किए हैं और जो मुताल्लिक़ा डिपार्टमेंट्स हैं उनके हवाले किए हैं। हमारी कोशिश यही होगी कि ये इश्यूज़ जल्द से जल्द रिजॉल्व हो जाएँ और ये जो खुली कचहरियों का सिलसिला है ये हमारा मुख्तलिफ दूर दूर के अजला में जो है ये जारी रहे एज़ पर गवर्नमेंट पॉलिसी। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुस्समद निज़ामानी ने अवाम के मसाइल व शिकायत के हल के लिए मुतालिका महकमों के अफसरान को मौका पर हिदायत जारी की।
علاقے وطڑ کے عوام نے کلی کچہری کے انعقاد اور مسائل حل کرنے کے لیے احکامات جاری کرنے پر ضلعی انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔ ماجد خٹک، ٹی وی ٹوڈے نیوز، نوشیرہ۔ پنڈ دادن خان کے علاقہ اتھر میں سپر 8 شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقے بھر سے ٹیموں نے حصہ لیا۔ اتھر کلب نے فائنل میچ اپنے نام کر لیا۔ مہمان خصوصی ڈاکٹر عبدالشکور نے انتظامیہ کو 50,000 روپے اور جیتنے والی ٹیم کو 10,000 روپے دیے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے الفت بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ پنڈ دادن خان کے علاقہ اتھر میں ہونے والا سپر 8 شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ اپنے اختتام کو پہنچ گیا، جس میں علاقہ بھر سے 8 ٹیموں نے حصہ لیا۔ دلچسپ مقابلوں کے بعد فائنل میچ منڈی بہاولدین اور اتھر کلب کے درمیان کھیلا گیا۔ اتھر کلب نے فائنل میچ اپنے نام کر لیا۔ اتھر کلب کی طرف سے سہیل گجر نے بہت اچھا کھیل پیش کیا۔ ٹورنامنٹ میں آنے والے مہمانوں نے انتظامیہ اور ٹیموں میں انعامات تقسیم کیے۔ مہمان خصوصی حضرات جن میں حاجی غلام حیدر بلوچ، ڈاکٹر عبدالشکور، لال ناظم، اسماعیل جتانا تھے۔ ڈاکٹر شکور نے انتظامیہ کو 50,000 روپے، جتنی والی ٹیم کو 10,000 روپے اور ٹرافی دی۔ اسی طرح حاجی غلام حیدر نے انتظامیہ اور ٹیموں کو سپورٹ کیا۔ اہل علاقہ نے ٹورنامنٹ کی انتظامیہ اور سرپرست اعلیٰ سید ظہور حسن شیرازی کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ آئندہ بھی ایسے کھیل کرواتے رہیں تاکہ نوجوان اپنی فٹنس برقرار رکھ سکیں۔ الفت بلوچ، نمائندہ ٹی وی 2۔ ساہیوال میں ڈپٹی کمشنر بابر بشیر کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سربت حسین کا قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید دیکھتے ہیں خاور علی چودھری کی اس رپورٹ میں۔ ضلع انتظامیہ کی قبضہ مافیا کے خلاف جاری کارروائیوں میں اسسٹنٹ کمشنر سرمد حسین نے شہر میں کارروائی کرتے ہوئے محکمہ ایریگیشن کی 9 کنال قیمتی اراضی واگزار کرا لی، جس کی مارکیٹ ویلیو 21 کروڑ 38,40,000 روپے لگائی گئی ہے۔ آپریشن کے دوران نہر لوئر بار دوآب کے کنارے پر بااثر افراد کے سرکاری زمین پر جانوروں کے بنائے گئے باڑے، لون اور ڈیرے مسمار کیے گئے، جن میں محکمہ ریونیو اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کے عملے اور پولیس نے حصہ لیا اور تمام مقبوضہ اراضی کو واگزار کرا لیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سرمد حسین نے کہا کہ ڈپٹی کمشنر بابر بشیر کی واضح ہدایت پر قابضین کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور 6 فروری سے اب تک تحصیل ساہیوال میں 266 کنال 14 مرلے اراضی ناجائز قابضین سے واگزار کرائی جا چکی ہے، جو زیادہ تر شہری ہے اور جس کی مارکیٹ ویلیو 90 کروڑ روپے سے زیادہ لگائی گئی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ خاور علی، ٹی وی ٹوڈے۔ سرگودا میں ڈی پی او ذوالفقار احمد کی ہدایات پر سماج دشمن عناصر کے خلاف سرچ آپریشن جاری ہے۔ ایس ڈی پی او بھلوال سرکل ڈی ایس پی ناصر نواز کی زیر نگرانی سالم اور گرد و نواح کے علاقہ تھانہ پھلروان میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ دوران سرچ آپریشن 30 سے زائد مکانات کی تلاشی لی گئی، جبکہ 50 سے زائد افراد کے کوائف کی تصدیق کی گئی۔ سرچ آپریشن کے دوران 2 مشکوک افراد کو حراست میں لے کر کوائف کی تصدیق کے لیے تھانے منتقل کیا گیا۔ سرچ آپریشن میں ایس ایچ او تھانہ پھلروان ذیشان اقبال، سیکیورٹی برانچ، ایلیٹ فورس، اسپیشل برانچ، سول ڈیفنس اور حساس اداروں نے بھی حصہ لیا۔ ادھر شورکوٹ میں کمشنر فیصل آباد ثاقب منان اور ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض موہل کا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شورکوٹ کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ عثمان اسکندر اور ایم ایس ٹی ایچ کیو اسپتال ڈاکٹر غلام رسول بھی موقع پر موجود تھے۔ کمشنر فیصل آباد ثاقب منان اور ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض موہل کا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شورکوٹ کا دورہ۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ عثمان سکندر اور ایم ایس ٹی ایچ کیو اسپتال ڈاکٹر غلام رسول بھی موقع پر موجود تھے۔ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر نے ٹی ایچ کیو اسپتال کے تمام وارڈز کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اسپتال انتظامیہ کی جانب سے مریضوں کو دی جانے والی طبی سہولیات کا معائنہ کیا۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ملتان فاروق ڈوگر کا کروڑ پکا کا دورہ، لوکل گورنمنٹ کے تحت چلنے والی اسکیموں کی انسپیکشن کی، کہا ناقص میٹیریل استعمال کرنے والے ٹھیکیداروں کے خلاف سخت ایکشن لیں گے۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کروڑ پکا کو پھلدار پودے لگانے کی ہدایات دیں۔ تحصیل کونسل کی انسپیکشن کی، یونین سیکرٹریز کے ساتھ میٹنگ، نکاح کی فیس 100 روپے اضافی رقم لینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تفصیلات کے مطابق ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ملتان فاروق ڈوگر نے کروڑ پکا کا اچانک دورہ کیا۔ دورے میں میونسپل کمیٹی کے انتظامات کو چیک کیا۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ملتان فاروق ڈوگر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ لوکل گورنمنٹ کے تحت چلنے والی اسکیموں کی روزانہ کی بنیاد پر خود چیکنگ کر رہا ہوں۔ اگر کوئی ٹھیکیدار ناقص میٹیریل استعمال کرے گا تو اس کے خلاف میں سخت کارروائی کروں گا۔ میاں چنو میں بین الاضلاعی ڈکیت گینگ کا خطرناک ڈاکو امین جویا دوران پولیس مقابلہ اپنے ساتھی ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ پولیس مقابلے میں ڈاکو نے اندھادھند فائرنگ شروع کر دی۔ دوران فائرنگ امین جویا اپنے ساتھی ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ہلاک۔ پولیس اور حملہ آور ڈاکوؤں کے درمیان دوران فائرنگ
4 मुलजिमान अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार होने में भी कामयाब हो गए। बैनुल अज़लाई खतरनाक डकैत अमीन जोया दर्जनों वारदातों में मतलूब था। डीपीओ मोहम्मद अली वसीम की खसूसी हिदायत पर फरार होने वाले मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए स्पेशल टीमें तश्कील दे दी गई हैं। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला सुहेल अशरफ ने लेडीज पार्क कामोकी का इफ्तिताह कर दिया, जिसकी ताज़ीन व आराइश म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कामोकी और वर्ल्ड बैंक के ताउन से की गई है। मजीद तफसीलात नुमाइंदा राना जफर की इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला सुहेल अशरफ और असिस्टेंट कमिश्नर कामोकी कुर्रातुलैन जफर ने कामोकी के अकलौते लेडीज पार्क का इफ्तिताह कर दिया। लेडीज पार्क के ताज़ीनो आराइश म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कामोकी और वर्ल्ड बैंक के तावन के साथ की गई, जिसमें 1 करोड़ 37 लाख रुपए के फंड्स लगाकर पार्क में नई लाइट्स, टेबल्स, कुर्सियां, पौधे, घास, झूले और आई लव यू कामोकी का मॉडल लगाकर पार्क की खूबसूरती में मजीद इजाफा कर दिया, जिसको शहरियों और बच्चों ने खूब सराहा। हम इधर आते थे, ये पार्क सारा टूटा फूटा, यहाँ गंदगी छाई होती थी, सन्नाटा छाया होता। हुकूमत पंजाब ने इसकी रेनोवेशन की है, तो आई लव कामोकी भी लिखा, नए झूले लगाए हैं, पौधे लगाए हैं, तो हमें इधर आकर बड़ा मजा आता है। जबकि डीसी गुजरांवाला ने मीडिया से बात करते हुए कहा, और इस तरह से कामोकी और जिस तरह से हमारे शहर ग्रो हो रहे हैं, इसके बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। आप जब कामोकी शहर के अंदर जाते हैं तो आपको पता है जो हाउसिंग कॉलोनीज हम जिस तरह बना के बैठ जाते हैं अपनी मर्जी से, और ये साल दर साल होता जा रहा है। ये इसके ऊपर देयर मस्ट बी सम स्टॉप। हुकूमत पंजाब का पार्क्स और तफरीही मुकामात को बहाल करना एक अच्छा इकदाम है, जिससे शहरियों को तफरीह के लिए अच्छे मौके मुहैया किए जा सकेंगे। कैमरा टीम के साथ राना जफर, टीवी टुडे। डेरी हसनाबाद रावलपिंडी कैंट में अवाम के साथ लाखों के फ्रॉड का मामला। निजी बैंक डेरी हसनाबाद के बैंक मैनेजर मुबैना तौर पर फ्रॉड में मुलव्वस। डेरी हसनाबाद रावलपिंडी कैंट के गैस, बिजली और PTDL के सार्फिन से लापता एहतजाज। यूटिलिटी बिल्स के सार्फिन से लाखों रुपए का फ्रॉड। बैंक मैनेजर ने एक मुकामी तौर पर रिटेलर को यूटिलिटी बिल्स जमा कराने के लिए फ्रेंचाइज दी थी। बैंक मैनेजर ने मुबैना तौर पर मिली भगत से इस शख्स को बैंक के बाहर बैठकर बिल्स वसूल करने की इजाजत दी। फ्रेंचाइज ऑनर ने बैंक के बाहर लोगों से दिसंबर 2020 के बिल वसूल किए। बिल रिटेलर ने एक्सप्रेस की स्टैंप लगाकर वसूल की और सार्फिन को पुराने बिल वापस लेकर आए तो रिटेलर की जानिब से बिल ना जमा करवाने का इंकशाफ हुआ। सार्फिन लोगों से बिल्स की मद में वसूल की गई रकम खजाने में जमा नहीं कराई गई। शहरी सरापा एहतजाज बन गए। शहर चिन्योट की मेन शाहराह के एन वस्त में वाक़ सीवरेज के खुले मेन होल शहरियों के लिए मौत का सबब बनने लगे। मजीद देखते हैं चिन्योट से नासिर चौधरी की इस रिपोर्ट में। जिला चिन्योट की मेन शहरात पर खुले मेन हॉल राहगीरों को मौत की वादी में सुलाने लगे हैं। शहर की मुतअद्दिद शहरात पर खुले मेन हॉल जिनके ढक्कन टूटकर सीवरेज लाइन में गिर चुके हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है बल्कि गाड़ी चलाने वाले शहरी भी हादसात का सबब बन रहे हैं। शहरात के एन वस्त में डाली जाने वाली सीवरेज लाइन के मेन ढक्कन न होने की वजह से कई राहगीर गिरकर जख्मी हो चुके हैं। इलाका मुखिनों की तरफ से कई बार मुतलका हुकाम को इस अहम और संगीन मसले के हल के लिए दरखास्तें दी गई, ताहम कोई सुनवाई नहीं हुई। अहले इलाका ने आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन MM तबस्सुम के साथ नासिर चौधरी, टीवी टुडे न्यूज़ चिन्योट। डिप्टी कमिश्नर आसिया गिल का तहसील कोट राधा किशन का दौरा। सफाई सुथराई और सेहत की सहूलियात पर इत्मीनान का इजहार किया। डिप्टी कमिश्नर ने अपनी निगरानी में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन करके 10 कनाल 15 मरले सरकारी जमीन वागुजार करवाई। कोट राधा किशन तहसील में डिप्टी कमिश्नर कसूर ने दौरान विजिट तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के दौरे के मौके पर एमरजेंसी और इंडोर वार्ड समेत ऑपरेशन थिएटर का भी मुआयना किया। मरीजों से सेहत की सहूलियात और अमले के सलूक की बारे दरियाफ्त किया। डिप्टी कमिश्नर ने इत्मीनान का इजहार करते हुए मजीद बेहतरी का कहा। डिप्टी कमिश्नर ने स्लॉटर हाउस में तमाम सहूलियात को भी चेक किया। स्लॉटर हाउस की बहाली का मकसद शहरियों को मयारी गोश्त की फराहमी को यकीनी बनाना है। डिप्टी कमिश्नर ने गैर कानूनी स्लॉटर हाउसेज के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां अमल में लाने के हवाले से भी अहकाम जारी किया। आसिया गिल डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की हाजिरी और सफाई सुथराई का जायजा लिया। डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ अपनी ड्यूटी ईमानदारी से सर अंजाम दे। डिप्टी कमिश्नर ने क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत AC ऑफिस में पौधा भी लगाया। हुकूमत की हिदायत पर आवाम की मियारी तफरीह के लिए डेरा गाजी खान में मेला मवेशियां का इनेकाद। मौसमियाती तब्दीली की वजीर ममलिकत दरताज गुल वजीर ने बतौर मेहमान खसूसी मेला मवेशिया में शिरकत की और चौथे रोज की तकरीबात का बाकायदा इफ्तिताह किया। दरताज गुल का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुल्क को बहरानों से निकालने और कोरोना वायरस से मुअत्तल इंसानी जिंदगी को वापस लाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। ताहम जब तक वायरस से महफूज नहीं हो जाते कोरोना SOPs पर अमल दरामद करना होगा।
قبل ازیں وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل وزیر کی میلہ مویشیاں کے سٹالز اور انتظامات کا جائزہ۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈاکٹر ارشاد احمد نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کی ہدایت پر عوام کو معیاری تفریح فراہم کرنے کے لیے انتظامات کو مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ پھول نگر تھانہ سٹی پولیس نے دہشت گردی میں استعمال ہونے والا بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کر لیا۔ 4 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کیا گیا۔ 4 ملزمان گرفتار۔ ڈی پی او قصور عمران کشور کا کہنا تھا کہ ملزمان ناجائز اسلحہ دہشت گردی میں استعمال کرنے جا رہے تھے۔ ڈی پی او قصور عمران کشور نے ڈی ایس پی پتوکی کرام خان اور ایس ایچ او طارق بشیر چیمہ کو 20,000 روپے نقد انعام اور تعریفی اسناد دینے کا اعلان کر دیا۔ جلال پور بٹیا میں محکمہ لائیو اسٹاک کی پیٹرولنگ پولیس کی ہمراہ بڑی کارروائی 8 من مضر صحت گوشت پکڑ لیا۔ ملزم گرفتار۔ مضر صحت گوشت گجرانوالہ میں ہوٹلز کو سپلائی کیا جانا تھا۔ پولیس نے وین سے 8 من مضر صحت گوشت برآمد کیا۔ پکڑے گئے گوشت میں گجرانوالہ کے ہوٹلز پر سپلائی کی جانی تھی۔ پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کرتے ہوئے ناقص گوشت ضائع کر دیا اور ملزم کو حوالات میں بند کر دیا۔ میاں چنو میں آوارہ کتوں کو تلف کرنے کی مہم کاغذی کارروائیوں تک محدود۔ ٹولیوں کی شکل میں گھومنے والے آوارہ کتے بچوں کو کاٹنے لگے ہیں۔ تھانہ تلمبا کے علاقے جنگل ڈیرہ والا میں مسجد جاتے ہوئے آوارہ کتوں نے 2 بچوں کو کاٹ کر شدید زخمی کر دیا۔ میاں چنو میں آوارہ کتوں کو تلف کرنے کی مہم کاغذی کارروائیوں تک ہی محدود ہے۔ تھانہ تلمبا کے علاقے جنگل ڈیرے والا میں مسجد میں جاتے ہوئے 2 بچوں کو آوارہ کتوں نے کاٹ لیا۔ بچے شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیے گئے۔ علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اہل علاقہ کا کمشنر ملتان ڈویژن سے فوری طور پر اس واقعے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پتوکی تھانہ پھول نگر نے کارروائی کرتے ہوئے بین الصوبائی 3 اسمگلرز کو بھاری اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ مزید تفتیش بھی جاری ہے۔ سرکل پتوکی تھانہ سٹی پھول نگر پولیس کی بڑی کارروائی سامنے آئی ہے۔ بین الصوبائی اسلحہ اسمگل کرنے والے گینگ کے 3 کارندے گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان کے قبضہ سے جدید ناجائز اسلحے کی بڑی کھیپ، 7 آٹومیٹک رائفلز، 15 پسٹلز، 4 پمپ ایکشنز اور 20,000 سے زائد گولیاں برآمد ہوئی ہیں۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی پتوکی کی زیر نگرانی انفارمیشن بیسڈ ٹیمیں تشکیل دی گئی تھیں۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ اسمگل کرتے اور پھول نگر میں لا کر پنجاب کے دیگر اضلاع میں فروخت کر دیا کرتے تھے۔ ملزمان ناجائز اسلحہ کرمنلز کو فروخت کرتے تھے۔ دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے لیے حوالے سے مزید تفتیش بھی جاری ہے۔ ریسکیو خانقاہ ڈوگرہ کا 3 روزہ فرسٹ اینڈ فائر سیفٹی ٹریننگ پروگرام کا انعقاد۔ خانقاہ ڈوگرہ محفوظ معاشرے کے قیام کے لیے ریسکیو خانقاہ ڈوگرہ نے ڈائریکٹر جنرل بانی ریسکیو ڈاکٹر رضوان نصیر کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر رانا اعجاز احمد کی سربراہی میں 3 روزہ فرسٹ ایڈ اور فائر سیفٹی ٹریننگ پروگرام کا انعقاد کیا۔ ٹیچرز اور طالبات کو ایمرجنسی حالات میں زندگی بچانے اور آگ سے حفاظت کے حوالے سے تربیت دی گئی۔ کامیاب ٹریننگ کے انعقاد پر اسکول ٹیچرز نے ریسکیو سیفٹی آفیسر غلام مرتضی ڈوگر کا شکریہ ادا کیا۔ بہاولپور ہارون آباد کا پولیس کا ستایا ہوا سیاستدان انصاف کے لیے فریادی بن کر ہارون آباد سے بہاولپور پریس کلب پہنچ گیا۔ بہاولپور ضلع بہاول نگر کی تحصیل ہارون آباد سے پاکستان عوامی راج پارٹی کا ٹکٹ ہولڈر مہران ایوب بہاولپور پریس کلب پہنچا اور پریس کانفرنس کی۔ بتایا کہ ہارون آباد سے 2018 کا الیکشن لڑا جو مہنگا پڑ گیا اور 2.5 سالوں میں آج تک سیاسی مخالفین کی جانب سے متعدد جھوٹے مقدمات میں مجھے پھنسا کر رکھ دیا ہے۔ مہران ایوب کا کہنا تھا کہ تبدیلی کا نعرہ لگانے والی سرکار بھی پولیس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ مہران ایوب نے بتایا کہ پولیس سیاسی اثر و رسوخ کی وجہ سے پارٹی بنی ہوئی ہے اور جھوٹے مقدمات درج کر کے مجھے تنگ کرتی ہے۔ نواب شاہ میں پولیس کی بڑی کارروائی۔ شہید بے نظیر آباد کے مختلف تھانوں میں 90 سے زائد مقدمات میں مطلوب 5 ملزمان گرفتار کر لیے۔ پولیس کے مطابق 5 ملزمان شہید بے نظیر آباد کے مختلف تھانوں میں 90 سے زائد مقدمات میں مطلوب تھے۔ ایس ایچ او اصغر امان کا کہنا ہے کہ ملزمان ڈکیتی، موٹر سائیکل چوری سمیت مختلف اسٹریٹ کرائم سے ملوث ہیں۔ 5 ملزمان سیم نالے کے قریب واردات کے لیے کھڑے تھے کہ پولیس موبائل نے دوران گشت ملزمان کو گرفتار کر لیا، جبکہ ملزمان سے اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ گرفتار ملزمان میں ماجد چانڈیو، روحان چانڈیو، ادریس چانڈیو، خالد چانڈیو اور بہار ملاح شامل ہیں، جبکہ مزید تحقیقات بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ کشمور میں ڈسٹرکٹ عوامی پریس کلب کی سال 2021 کی حلف برداری کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر کشمور منور علی مٹھیانی تھے۔ تقریب میں کشمور کے سیاسی سماجی رہنما اور سینئر صحافیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر منور علی مٹھیانی نے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔
صحافت ایک عظیم پیشہ ہے اور ہمیں خوشی ہے کہ ڈسٹرکٹ عوامی پریس کلب کے ممبر اور عہدیداروں نے ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دیا ہے۔ ڈیرہ بگٹی میں کورونا ویکسین مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈپٹی ڈی ایچ او اور ڈی ایس ایم پی ایچ آئی نے خود کو ویکسین لگوا کر مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر اعظم بگٹی نے کہا کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو ویکسینیشن اشد ضروری ہے۔ دنیا بھر میں اس وائرس نے تباہی مچا رکھی ہے، تاہم یہ خوش قسمتی ہے کہ دیگر ممالک کی طرح پاکستان میں یہ ویکسین ابتدائی طور پر فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو لگائی جا رہی ہے تاکہ سب سے پہلے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ سرگودا کی تحصیل کوٹ مومن کے نواحی علاقہ میں قبضہ گروپ کا غریب خاندان پر دھاوا، زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش، خواتین اور مردوں پر بہیمانہ تشدد کیا گیا۔ تھانہ لکسیا کے علاقہ چا میانہ میں قبضہ مافیا بے لگام ہو چکا ہے۔ غریب خاندان کی ساری عمر کی جمع پونجی سے خریدی گئی زمین پر قبضہ کرنے کے لیے اسلحے سے لیس مسلح افراد نے ڈنڈوں، اینٹوں اور پتھروں کے وار کر کے 6 افراد کو مار مار کر لہو لہان کر دیا۔ مرد و خواتین کی لڑائی کی وجہ سے علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ زخمی افراد کو طبی امداد فراہم کرنے کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ جیکب آباد تھانہ سٹی کے علاقے سے تشدد زدہ جھلسی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ضروری کارروائی کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی گئی۔ ڈنگر محلہ میں کچرے کے ڈھیر سے 20 سالہ نوجوان کی تشدد زدہ لاش برآمد ہوئی، جسے پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول کو قتل کرنے کے بعد لاش کو جلا دیا گیا ہے۔ واقعے کی مزید تفتیش جاری ہے۔ کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، تاہم مقتول کی شناخت نہیں ہو سکی۔ اجرا شاہ مقیم میں اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر جعلی دودھ سے کھویا بنانے والی فیکٹری پکڑ لی گئی ہے۔ اطلاع ملتے ہی اسسٹنٹ فوڈ آفیسر اوکاڑا جویریہ مشتاق نے موقع پر پہنچ کر کارروائی شروع کر دی۔ اجرا شاہ مقیم کے نواحی گاؤں جھگیاں جٹا میں جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر پکڑ لی گئی ہے۔ اطلاع ملتے ہی اسسٹنٹ فوڈ آفیسر اوکاڑا جویریہ مشتاق نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر 30 من کھویا، 15 من دودھ اور 15 توڑے خشک پاؤڈر، 10 ٹین دیسی گھی کے قبضے میں لے لیے، جبکہ ملزمان حاجی عبدالرحمان بابا وغیرہ موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ضلع گھوٹکی کی تمام تحصیلوں میں سپورٹس گراؤنڈ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے تحصیلداروں سے اس سلسلے میں رپورٹ طلب کر لی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر گھوٹکی محمد عثمان عبداللہ کی زیر صدارت ان کے دفتر میں سپورٹس گراؤنڈ تعمیر کرنے کے سلسلے میں ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں تمام تحصیلداروں سمیت محکمہ سپورٹس اور یوتھ افیئرز کے اسسٹنٹ انجینئر سجاد سومرو نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت سندھ نے ضلع گھوٹکی کے نوجوانوں کو تفریح کا ماحول فراہم کرنے کے لیے 5 سپورٹس گراؤنڈز منظور کیے ہیں۔ تاہم ضلع انتظامیہ کی خواہش ہے کہ جس شہر میں پہلے سے گراؤنڈز موجود ہے اسے مزید سہولتیں دے کر بہتر بنایا جائے، کیونکہ گراؤنڈز تو بن جاتے ہیں مگر عدم توجہ کی وجہ سے نوجوان مشکلات کا شکار ہوتے ہیں۔ سوات میں اقلیتی برادری کے لیے خصوصی کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سوات حامد خان کی سربراہی میں منعقد ہوئی، جس میں دیگر اداروں کے افسران بھی موقع پر موجود تھے۔ ضلع انتظامیہ کے افسران نے سائلین کے مسائل غور سے سنے۔ کھلی کچہری میں اقلیتی برادری کی طرف سے جو مسائل زیر غور لائے گئے، ان میں پرانے شمشان گھاٹ دیگر مسائل بھی شامل تھے۔ تھانہ جاتلی کے علاقے میں گزشتہ رات مسلح ڈاکوں کی ناکہ لگا کر لوٹ مار، سی پی او راولپنڈی نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے چوکے انچارج دولتالہ کو معطل کر دیا ہے۔ گزشتہ رات 1 بجے ڈونگی پھاٹک کے پاس مسلح ڈاکوں نے ناکہ لگا کر درجنوں گاڑیوں میں سوار افراد کو لوٹ لیا، جسے لوگ اپنے لاکھوں روپے مالیت کے موبائل فونز اور لاکھوں روپے نقدی سے محروم ہو گئے۔ سی پی او راولپنڈی نے واقعے کا فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے انچارج پولیس چوکی دولتالہ واجد منیر کو معطل کر کے انکوائری رپورٹ طلب کر لی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے بھی دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔